अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फर्रुख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। मैं नाज़रीन, पाकिस्तान वो मुल्क जिससे मई से पहले दुनिया के अंदर वो इज्जत या वो पज़ीराई नहीं मिल रही थी, लेकिन मई के बाद अचानक पता नहीं क्या हुआ, जैसे पूरी की पूरी किस्मत ही तब्दील हो गई। एक्चुअली हमें पता तो है कि क्या हुआ, कि हमने भारत को धूल चटाई और उसके बाद पूरी दुनिया ने देखा कि भाई एक ऐसा मुल्क जिसके पास पैसे भी नहीं है, इस मुल्क जो मुल्क अंदर से दहशतगर्दी का भी शिकार है, पॉलिटिकली भी उसे बहुत तंग किया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद उसमें इतनी जान है कि वो अपने से बड़े दुश्मन का ये हाल कर सकता है। तो पूरी दुनिया ने कहा भाई कुछ तो है इन लोगों में, और वही असरात अब हमें पूरी दुनिया में नजर आ रहे हैं। दुनिया के देखने का कहते हैं वो नजरिया ही तब्दील हो गया पाकिस्तान के बारे में। अब यूएन से जो फुटेजेस हमारे पास आ रही हैं, यकीन माने दिल खुश हो जाता है। हम पाकिस्तान को यहीं देखना चाहते थे। बड़ी से बड़ी मीटिंग होती है, 7 बड़े मुस्लिम ममालिक इकट्ठे होते हैं, पाकिस्तान का झंडा दरमियान में नजर आता है। तो ये हर पाकिस्तानी के लिए बहुत बड़ी कामयाबी है और पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बहुत अच्छा टाइम नसीब किया है। लेकिन इस स्टोरी को बताने से पहले यकीनन मैं आपको एक बात बता दूं, ये स्टोरी जब आप सुनेंगे आज आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, जो पाकिस्तान के बारे में आपको बताएंगे कि कितनी इज्जत मिल रही है। लेकिन उससे पहले कुछ छोटी स्टोरीज हमने शामिल की हैं आपके लिए, जो चौधरी साहब को ऐसे लगता है कि हम पहली छोटी स्टोरीज बता दें ताकि लोग आराम से और नमाज से बैठ के बाद में तसल्ली से सुन सकें कि पाकिस्तान को क्या क्या इज्जत मिली, और बाकी बड़ी खबरें शामिल होंगी। तो सबसे पहले तो इमरान खान साहब की खबर मैं शामिल करता हूं कि उनका ट्विटर अकाउंट जो है वो बंद किया जा रहा है। ऐसे लग रहा है कि उनकी आवाज बंद हो जाएगी। तो जॉय साहब से पूछता हूं, क्या ये बात दुरुस्त है? राना सनाउल्लाह साहब ने कल इंकशाफ की एक टेलीविजन शो में उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब का जो ट्विटर अकाउंट है उसको बंद करने के बारे में हम सोच रहे हैं, और मेरा ख्याल ये है कि गवर्नमेंट वाकई इसके ऊपर सीरियस है और इनकी कोई ना कोई नेगोशिएशन अमेरिका के साथ चल रही है। और एक्स अकाउंट जो है उसके ऊपर प्रॉपर इन्होंने बहुत सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है कि इमरान खान साहब के एक्स अकाउंट के ऊपर क्या क्या चीज़ चल रही है। जो सबसे बड़ी मेन चीज़ है वो अफगानिस्तान की हमायत जो बार बार वो कर रहे हैं, इसको गवर्नमेंट जो है वो लेके जाना चाहती है एक्स के पास। और क्योंकि वो जो इंतजामिया है वो एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ है और उनके सामने ये प्रूफ रखे जाएंगे कि आप देख लें इमरान खान साहब जो हैं वो अफगानों के बारे में किस किस्म के ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी, इतने लोग मर गए हैं, लेकिन वो दहशतगर्दी की हमायत कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जो हेट उनकी जो ट्वीट्स के अंदर है, उस हेट का एनालिसिस करके उनके सामने रखा जाएगा कि इस तरह पाकिस्तान के अंदर फसाद फैलाया जा रहा है और पाकिस्तान की सोसाइटी का मॉरल फाइबर तोड़ा जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो इमरान खान साहब अपनी ट्वीट्स में बयान करते रहे हैं, मेरा ख्याल इनके गले पड़ने वाली हैं और गवर्नमेंट इसके ऊपर बड़ी सीरियस है। पूरा एक प्लान और पूरा उसने एक प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, पूरा केस तैयार किया हुआ है। ये केस जो है वो एक्स की इंतजामिया के सामने रख के मुझे लगता है कि इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट जो है ज्यादा दिनों का मेहमान नहीं है, ये मुझे फील होता है। और ये बहुत बड़ा डेंट होगा, बहुत बड़ा डेंट होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे। ठीक है, चलें आप चलते हैं जी नेक्स्ट स्टोरी पे। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी ये भी इसी हवाले से कि पीटीआई की शामत खत्म होने का नाम नहीं ले रही, लेकिन अपनी शामत की वजूहात वो खुद पैदा करते हैं। तो फलक जावेद साहिबा एक इनका नाम है, मैं इन्हें को बहुत बड़ा नाम नहीं गर्दानता हूं, लेकिन उनके सोशल मीडिया के लिहाज से ये उन्हें बहुत ऊपर करके रखते हैं इन खातून को। तो इनकी गिरफ्तारी हो चुकी है, कैसी हुई है, कहां हुई है, इसके अंदर भी एक बड़ी जबरदस्त किस्म की स्टोरी है। अभी तक यही पता नहीं लगा गिरफ्तार कहां से हुई है, हम आपको जरूर बता देंगे। चौधरी साहब को मालूम है, अगर ये खुद अपनी मर्जी से बताना चाहें तो मैं चौधरी साहब से ही पूछता हूं ये क्या स्टोरी है। अच्छा देखिए, ये सनम जावेद और फलक जावेद साहिबा दोनों खवातीन हैं और बड़ी एक्टिव हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक्टिव खवातीन हैं। और हर पार्टी को, हर खातून को, हर मर्द को, हर शख्स को ये आज़ादी है कि वो किसकी हमायत करता है, किसकी मुखालफत करता है। तो इस लिहाज से इनके पास पूरा अख्तियार है कि ये क्या सोचती हैं, क्या करती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन इनकी जो अकाउंट्स हैं उनमें से बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ें निकल जाती हैं जो बाद में जाली भी साबित होती हैं और उससे कैरेक्टर असैसिनेशन भी किसी की होती है। जैसे कि अज़मा बुखारी साहिबा से रिलेटेड एक वीडियो इन्होंने शेयर कर दी थी और उसे फैलाया भी बहुत ज़्यादा था और वो बाद में गलत साबित होगी। वो पोर्नोग्राफिक वीडियो थी, उसमें फेस चेंज करके तो उसको बना के और उसको फिर बहुत ज़्यादा पब्लिसाइज किया गया। और देखें, एक खातून के अकाउंट से एक खातून की कैरेक्टर असैसिनेशन इस लेवल की हो रही है, वो वाकई से आती है। और अगर कोई और फलक जावेद साहिबा की भी इस किस्म की वीडियो बना के चलाता तो हमें इसी तरह प्रोटेस्ट करना था। तो बहरहाल अज़मा बुखारी साहिबा जो अदालत में चली गई और वहाँ से फिर उन्होंने ये डिग्री ली और उसके बाद फलक जावेद साहिबा की गिरफ्तारी का हुक्म जारी हुआ। तो वो मुख्तलिफ जगहों पर छुपती रहीं, वो सामने नहीं आई। अब दो इनके बारे में इंफॉर्मेशन आई है। एक इंफॉर्मेशन ये है कि F10 मरकज़ है इस्लामाबाद में और वहाँ पे एक अपार्टमेंट्स की बिल्डिंग है और वहाँ कुछ लोगों का क्लेम है कि सलमान अकबर राय साहब के फ्लैट से वो गिरफ्तार हुई हैं। और सलमान अकबर राय साहब ने इसकी तरदीद कर दी है। तो मैं सलमान अकबर राय साहब की तरदीद को फैक्ट समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि जब उन्होंने कह दिया तो उसको मान लेना चाहिए। तो हमें ये मान लेना चाहिए कि फलक जावेद साहिबा का उस फ्लैट के साथ या सलमान अकबर राय साहब के पास उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं था जो उन्होंने कह दिया। उसके बाद सनम जावेद साहिबा हैं जो उनकी बहन है, उन्होंने कहा कि ये पेशावर जा रही थी। तो ये उसके बाद जो स्मार्ट सिटी कैमराज हैं उसके अंदर आ गई और वहाँ से फिर पुलिस ने इनको रास्ते से गिरफ्तार कर लिया। अब ये उनकी बहन का मौक़िफ़ है। मेरा ख्याल है बहन क्योंकि उनकी फैमिली की है और बड़ी करीब है तो उनके इस मौक़िफ़ को तस्लीम कर लेना चाहिए। कुछ और लोगों का ख्याल ये है कि लाहौर से गिरफ्तार हुई हैं, लेकिन मैं सनम जावेद साहिबा का जो मौक़िफ़ है मैं उसे समझता हूँ कि उसको हमें तस्लीम करना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जब फैमिली का बंदा कह रहा है तो फिर उसे मान लेना चाहिए। अब इस सारे काम के अंदर जो इनके ऊपर दो दफात के ऊपर केस है, एक तो प्रोपेगेंडा सरकारी इदारों के खिलाफ इन्होंने किया था, वो बहरहाल काबिल बर्दाश्त है। इदारे हों या शख्सियात हों, पॉलिटिकली उनके साथ आप मुखालफत कर सकते हैं, उनके खिलाफ बात कर सकते हैं। पॉलिटिकली नहीं करते, लेकिन क्रॉस करने वाली खातून हो सकता है यार, लेकिन फिर भी मैं लीवरेज देता हूँ मैं ऑनेस्टली। लेकिन ये जो दूसरा जो उनके ऊपर केस था 24 जुलाई 2024 को इन्होंने एक नाजेबा सी वीडियो इन्होंने रिलीज कर दी अज़मा बुखारी साहिबा की और वो पोर्नोग्राफिक फिर वीडियो थी और जिसको डिफेम करके उन्होंने चलाया हुआ था और ट्विटर पे शेयर भी किया और फिर उसको फैलाया भी। ये मेरा ख्याल है वाकई ऑब्जेक्शनेबल
اویلیبل ہے اور اس کے اندر گرفتاری بھی بنتی ہے اور ان کو سزا بھی ہونی چاہیے تاکہ اس ٹائپ کی کوئی حرکت آئندہ کوئی دوسرا شخص نہ کر سکے. بہرحال ان کے وکیل ہیں وہ آج جائیں گے میاں علی اشفاق صاحب عدالت اور وہاں جا کے وہ کوئی پیش کریں گے, ان کی ضمانت کی کوشش کریں گے اور اگر قانون کے اندر اجازت ہے تو ان کی ضمانت ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. چلیں جی اب چلتے ہیں نیکسٹ سٹوری پہ. نیکسٹ سٹوری ہے ہماری جی یہ والی, یہ ٹھیک ہے. تو یہ ہارس راؤف نے پچھلے دنوں اشارہ کیا تھا اور پورے انڈیا کے اندر آگ لگ گئی تھی. اب اسی طرح کی ایک اور ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اور وہ ویڈیو ہے جی ایک بہت بڑے فٹ بالر کی. انفیکٹ اگر میں یہ کہوں کہ دور حاضر کے اگر دو کوئی بڑے فٹ بالر ہیں تو ان میں سے ایک یہ موجود ہیں. ایک میسی کو کہا جاتا ہے اور دوسرا رونالڈو کا تو ایک اپنا بہت بڑا نام ہے. تو انہوں نے بھی ایک ایسا ہی اشارہ کر دیا اور لگا یہی کہ یہ بھارت کو چڑھا رہے ہیں. اور اب حقیقت جانتے ہیں کہ ایکچولی میں یہ ویڈیو ہے کیا. رونالڈو جو ظاہر ہے بہت بڑے فٹ بالر ہیں اور بڑی دنیا ان کے لیے کریزی ہے. لوگوں نے اپنی شرٹوں پہ ان کی تصویر بنوائی ہوتی ہے, لوگ ان کا آٹوگراف لینے کے لیے ملین ڈالر دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, اس قدر مہنگے وہ ہیں. اور جن کلبس کے اندر کھیلتے ہیں وہ ان کی ریٹنگ کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے. تو رونالڈو جو تھے وہ ایک میچ کے اندر انہوں نے جہاز کا نشانہ بنایا, اسی طرح بالکل جیسے ہارس راؤف نے بنا کے نا انڈیا کو چڑھایا تھا, تو انہوں نے اس طرح کیا, جہاز گرنے کا اشارہ کیا. تو اب وہ ویڈیو بہت وائرل ہو گیا اور ایمن محسن نقوی صاحب نے اس کو ری ٹویٹ کیا ہے اور پاکستانی اس کو ری ٹویٹ کرتے چلے جا رہے ہیں. انڈیا کے اندر آگ لگی ہوئی ہے, انڈین گالیاں دے رہے ہیں اس کے اوپر. تو یہ جو ہے سارا جو معاملہ ہے یہ اگر تھوڑا سا پیچھے جائیں تو یہ ویڈیو ویسے پرانی ہے. یہ ہے فروری کے اندر سعودی کلب ہے النصر کے اندر, یہ سعودی کلب میں یہ کھیل رہے تھے اور وہاں پہ انہوں نے جب گول کیا تھا تو پھر انہوں نے اس طرح اشارہ کیا تھا. لیکن ظاہر ہے فروری کے اندر ہو گیا, باقی سارا معاملہ تو اپریل اور مئی میں ہوا تھا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ پیر صاحب رونالڈو ان کو پتا تھا کہ آنے والے دنوں میں انڈیا کے ساتھ کیا ہونے والا ہے اور ان کی جو روحانی شخصیات جو ان کی روحانی پاورز ہیں انہوں نے ان کو بتا دیا تھا, یہ کہ موکلات نے بتا دیا تھا کہ یہ پاکستان کی طرف سے انڈیا کو یوں کرنے والا ہے پاکستان. تو وہ ظاہر اشارہ کسی جگہ ریکارڈ ہو گیا تو اب پاکستانیوں کا ہتھے چڑھ گیا. پاکستانی نے مت مار کے رکھ دی انڈیا کی اور انڈین واقعی اس بات پہ پریشان ہے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ رونالڈو نے انڈیا کی بڑی بے عزتی کی ہے. اب تو جہاں پہ بھی اس طرح ہوگا انڈیا سمجھیں گے کہ شاید ہمیں چڑھایا جا رہا ہے. جہاز ان کی چڑھ بن گیا سیریسلی. اب چلتے ہیں جی اپنی اگلی سٹوری پہ. نیکسٹ سٹوری بھی ہماری جی بھارت کے حوالے سے ہی ہے. ایک بہت بڑے ایکٹر ہیں انڈیا کے, بہت نام ہے ان کا, اکثر یہ ولنز کے رول ادا کرتے ہیں لیکن اصل میں یہ ولن ثابت ہوئے ہیں نریندر مودی کے لیے. بہت کھل کے بول رہے ہیں, اتنا زیادہ کھل کے بولتے ہوئے انڈیا میں نے کسی کو دیکھا نہیں. پچھلے دنوں میں مودی جی جو ہیں ان کی سالگرہ تھی اور سالگرہ پہ چاپلوسی کرنے کے لیے بہت سارے ایکٹرز پہنچے ہوئے تھے, لیکن دوسری سائڈ پہ کچھ اس طرح کے لوگ بھی موجود ہیں جو انہیں سیدھا سنا دیتے ہیں. اب انہوں نے کیا کہا ہے یہ ڈیٹیلز بتائیں گے جاوید چوہدری صاحب. اب پرکاش راج ہیں اور یہ ان کے ولن ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ جو غزہ کے اندر جینوسائیڈ ہو رہا ہے, جو قتل عام وہاں پہ ہو رہا ہے, جو نسل کشی ہو رہی ہے مسلمانوں کی اور غزہ کے لوگوں کی, اس کے اندر مودی ذمہ دار ہے اس کا, کیونکہ یہ اسرائیل کے بہت قریب ہے اور نیتن یاہو کو بہت سپورٹ کرتا ہے. نیتن یاہو ان کو بہت سپورٹ کرتے ہیں, دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں, دونوں ایک دوسرے کے دوست ہیں, دونوں ایک دوسرے کے والد ہیں. تو ان دونوں نے جو مل کے غزہ کے اندر بڑی تباہی پھیلائی ہے. تو اب انڈیا کے اندر سے آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں اور کبھی آپ کو یاد ہوگا کہ جو انڈیا تھا یہ بیسیکلی فلسطین کے ساتھ تھا, تو اب وہاں سے انہوں نے اپنے آپ کو نکال کے نیتن یاہو کے ساتھ ایڈجسٹ ہو گئے ہیں. اور پاکستان اور اسرائیل کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ ہوا اس جنگ میں کہ اسرائیل نے ڈائریکٹ پاکستان کے اوپر حملہ کیا ہے. یعنی وہ انڈیا میں آ کے بیٹھا, اس نے اپنے ڈرونز اڑائے اور انڈیا کے ساتھ مل کے پاکستان کے اندر باقاعدہ ایک جنگ مسلط کی, پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. اور یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس لیول پہ ان کی دوستی چلی گئی ہے نیتن یاہو کی مودی کی, کہ دونوں ایک دوسرے کے بھائی بن گئے اور پاکستان کے ساتھ اسرائیل نے چھیڑ چھاڑ کرنے کی ضرورت بھی کی ہے. تو وہاں پہ جو انقلاب آیا انڈیا کے اندر, جس طرح ان کی, میں غلط الفاظ نہیں کہنا چاہتا, میں آپ کی طرح ہونے لگا تھا لیکن میں نے اپنے آپ کو روک لیا. تو جو ان کی اس وقت بےعزتی ہو رہی ہے, جو اس طرح جو ان کی بےعزتی ہو رہی ہے, میرا خیال ہے اب آوازیں مودی کے خلاف انڈیا کے اندر سے اٹھنی شروع ہو گئی. تو مودی صاحب کی دال جو زیادہ عرصہ مجھے گلتی ہوئی نظر نہیں آتی ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. اب ہوتا یہ ہے جی کہ لائک مائنڈڈ اکٹھے ہو جاتے ہیں, تو دو گھٹیا لوگ بھی اکٹھے ہو گئے ہیں, جو مودی ہے اور دوسرا جی اسرائیل کا میں سمجھا شاید آپ مجھے کہہ رہے نہیں اللہ کا یہاں پہ آگے کچھ پھنس گیا, اللہ کا واسطہ مجھے چھوڑ دو یار, معاف کر دو. ٹھیک ہے ٹھیک. تو چلیں اب چلتے ہیں جی اپنی اگلی سٹوری پہ. یہ سٹوری بھی ہماری بہت ہی امپورٹنٹ ہے. ابھی انڈیا کی ایک چیز ہم نے ضرور ذکر کرنی ہے, خارش ہو رہی ہے انہیں دوبارہ سے, لیکن آج تسلی بخش انہیں ہم جواب دیں گے انڈینس کو. اس سے پہلے ہم یہ ذکر کرتے چلیں پاکستان کے حوالے سے کہ پاکستان کو ماشاءاللہ جو خوشیاں نصیب ہو رہی ہیں, جو کامیابیاں نصیب ہو رہی ہیں UN میں, وہ کیا کیا ہیں, یہ سٹوری ڈیٹیل سے جانتے ہیں. اب مائیکل کوگل مین ایک بہت بڑا انٹلیکچوئل ہے USA کے اندر, اور وہ پاکستان کا, انڈیا کا اور اس پورے ریجن کا ایکسپرٹ بھی سمجھا جاتا ہے. اس نے 3 ٹویٹس کیے ہیں کل پاکستان کی فیور میں, اور بڑی مزیدار اس کا جو کرکس بنتا ہے, جو اس کا نتیجہ نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ اس نے کہا کہ پاکستان اپنے بہترین دور سے گزر رہا ہے اور اس کی جو کامیابی ہیں وہ حیران کن ہیں. تو مائیکل کوگل مین بھی اگر یہ ماننے پہ مجبور ہو گیا تو پھر میرا خیال ہے جے شنکر اور مودی رہ گئے ہیں, باقی تو پوری دنیا تسلیم کر چکی ہے. یہ جو UN کے اندر جتنی تقریبات ہو رہی ہیں اس میں 2 ہی پرسنالٹیز ہیں جو آپ کو بہت نمایاں نظر آتی ہیں. ایک ڈونلڈ ٹرمپ ہے کیونکہ ظاہر امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے وہ, اور دوسرا میاں شہباز شریف ہے.